सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल मैं एक खूबसूरत जवान की तस्वीर देख रहा था और साथ एक और तस्वीर लगी हुई थी और वो बता रहे थे कि नशा करने से पहले ये नौजवान कितना खूबसूरत था और नशा करने के बाद उसकी जो शक्ल थी वो बड़ी अफसोसनाक थी, तकलीफ दे थी। ये जो आजकल आपने देखा स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में, आम पब्लिक में नशा फ़रोख्त किया जाता है और इनको दिया जाता है, उससे कितने लोगों की जो ज़िंदगी है वो बर्बाद हो जाती है, कितने घर बर्बाद हो जाते हैं, उसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते। जब इन लोगों को नशा नहीं मिलता, फिर ज़ाहिर है घर की चीज़ें बेच देते हैं, फिर जो चीज़ भी इनके हाथ में आ जाए वो फ़रोख्त कर दी जाती है। ये आज जिस मौज़ू पे बात कर रहा हूँ, कल एक ख़बर नज़र से गुज़री, वैसे तो मैं इस पे पहले ख़बर दे चुका हूँ, प्रोग्राम कर भी चुका हूँ कि पाकिस्तान में जिस तरह हर इलाके, हर शहर में नशा जो है बड़ी तेज़ी के साथ उसमें इज़ाफ़ा हो रहा है और मुख्तलिफ़ ड्रग्स हैं, किसी को किसी के साथ सुकून मिलता है, किसी को किसी के साथ सुकून मिलता है और इससे ये भी है कि जो अमीर है उसे ज़रा क्वालिटी वाली चीज़ चाहिए। पिछले दिनों जनाब नगर रबुआ में एक बंदे को पकड़ा गया, शफीक मसीह उसका नाम था और 1 किलो उससे कोई ड्रग्स वग़ैरह जो है बरामद हुई थी। अब ये बात यहाँ तक ख़त्म नहीं होती कि सिर्फ़ उसने 1 किलो ये ड्रग्स रखी थी। पुलिस ने ज़ाहिर है तहकीकात शुरू की होंगी और वहाँ पे कहाँ-कहाँ ये फ़रोख्त करता था, कहाँ-कहाँ जाके ये बेचता था और कौन लोग थे इसके जो गाहक थे। फिर होता ये पहले सब डीलर, फिर आगे छोटे डीलर, पता नहीं जो भी तरीका वारदात है जिस हिसाब से किसी को चाहिए और ये बड़ा कारोबार जो है वहाँ पे पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में चल रहा है। ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान इससे मुतासर हुआ है, यहाँ यूरोप के कई लोग भी इस नशे के चक्कर में अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हैं। कई एयरपोर्टों पे पकड़े जाते हैं, कभी कोलंबिया से जहाज़ आता है वहाँ से किसी को पकड़ लेते हैं, कभी किसी के पेट में कैप्सूल होते हैं, मुँह निकालते हैं, कभी औरतें हैं, कभी मर्द है, कभी को पैसे की लालच में लोगों से जब बातचीत होती है तो वो कहते हैं जनाब कि हमें पैसे चाहिए थे, हमारे हालात ठीक नहीं थे। तो ये हालात जो बने हुए हैं इस वक़्त वहाँ पाकिस्तान में और ये मैं बता दूँ इतना बड़ा इलाका ये चिनाब नगर का बन चुका है कि वहाँ पे पुलिस आए दिन कोई ना कोई ऑपरेशन करती रहती है। कभी किसी इलाके में, कभी किसी इलाके में और जैसे-जैसे वहाँ आबादी में इज़ाफ़ा हुआ है, जराइम में भी इज़ाफ़ा हुआ है, चोरियों में इज़ाफ़ा हुआ है और कई ऐसे काम वहाँ पे भी नज़र से गुज़रते हैं जो तकलीफ़ दह होते हैं। उसकी वजह मैं बता देता हूँ। वजह ये है कि बड़ा पुरअमन शहर होता था ये चिनाब नगर रबुआ। बड़ा पुरसुकून माहौल यहाँ पे होता था। मैंने इसकी जब हिस्ट्री देखी, इसकी तारीख़ पढ़ी और इसके बारे में जब पता किया तो वहाँ पे पता चला कि बहुत लोग अच्छी और खुशहाल और पुरसुकून ज़िंदगी गुज़ारते थे। खुशहाल तो चलो सब नहीं गुज़ारते थे और फिर दूसरे लोग वहाँ पे आ गए और पहले कभी पुलिस किसी जगह भी कम ही जाती थी। अब पता चला कि रोज़ाना कभी किसी मोहल्ले में पुलिस पहुँची होती है, नसीराबाद, कभी तेराबाद, कभी कहीं, कभी कहीं, कभी किसी जगह पे और जराइम पेशा अफराद जो हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश करते। अब ये एक बंदा तो पकड़ा गया, शफीक मसीह, मगर जिन लोगों को इसने आगे ये काम देना था, उन्होंने कितने लोगों का बेड़ा गर्क किया और कितने लोगों का और करना है और कितने, ये अकेला नहीं है, तो कितने लोग जो है वो पुलिस के काबू में आए, कितने पुलिस को पैसे दे के फिर घर चले गए। क्योंकि हमारा कल्चर है, इसमें पुलिस का कोई कसूर नहीं, वो बेचारे भी उन्होंने भी इसी तरह ही सीखा हुआ है। ज़ाहिर है जो उनके उस्तादों ने सिखाया उन्हें, उसी तरह उन्होंने चलना। तो कल्चर सिस्टम जो है उसकी बर्बादी जिस तरह हुई है वो आप सबके सामने है। अब होता तो ये है कि किसी भी शहर में दूसरे जब लोग जाते हैं तो वो अगर उनकी हालत दूसरों की देख के अपने आप को बदले तो वहाँ पे बड़ा फ़र्क पड़ता है। देखें कि यहाँ अखलाकी तौर पे अच्छे लोग हैं, कल्चर अच्छा है, हर चीज़ अच्छी है, तो वो अपने आप को बदल लेते हैं। अब मुसीबत ये है
کہ جب غلط لوگ کہتے ہیں کہ جو ہم جس طرح چل رہے ہیں ان کے اوپر مسلط کرے، نئی نسل ہے بھٹک جاتی ہے، وہ پھر آپ سب کے علم میں ہے غلط کاموں میں پڑ جاتی ہے، غلط راستے میں چلتی ہے، اور جس کی وجہ سے کئی آپ ارد گرد اپنے محلوں میں دیکھیں اچھے خاصے لوگ جو بڑی عزت سے رہ رہے تھے، ایک بچہ یا کوئی گھر کا فرد جو ہے وہ نشے پہ لگ گیا تو وہ گھر کی جو حالت ہوتی ہے، نہ عزت ہوتی ہے، نہ ان کے گھر میں سکون ہوتا ہے، نہ ان کے گھر میں اب کوئی بھی ماں باپ یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ڈرگس وغیرہ استعمال کرے۔ دیکھیے یہ بچے جو ہوتے ہیں ان کو سمجھانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، عمر ایک ایسی ہوتی ہے، ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کو وہ چکر شکر دے کے وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اس وقت جو زندگی ہم گزار رہے ہیں یہ بڑی زبردست زندگی ہے، بڑی بہترین زندگی ہے، اور وہ زہر کے ٹیکے لگا رہے ہوتے ہیں، زہر استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر آپ نے دیکھا انہی لڑکوں میں سے یا لڑکیوں میں سے پھر ڈیلر بنا دیے جاتے ہیں، پھر وہ پکڑے جاتے ہیں، پھر ایک دفعہ پولیس اسٹیشن بندہ چلے جائے اسے پھر کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ 10 دفعہ جائے یا 20 دفعہ جائے، آتا جاتا رہے، لڑکی ہو یا لڑکا ہو کوئی اسے فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہمارے کیونکہ وہاں پہ تربیتی سسٹم اتنا خراب ہو چکا ہے، اسکولوں کا بھی، پاکستان پورے کا یہ حال ہے، یہ سر چناب نگر ربوہ یا چنوٹ کا نہیں، میں کہہ رہا ہر جگہ پہ یہ حالات جا رہے ہیں۔ تو ہم نے بچوں پہ بڑی نظر رکھیں، یہ ہے اصل میں مقصد جو بتانے کا۔ آپ کی ذرا سی غفلت بھی آپ کا سکون تباہ کر دے، ایک بچہ بھی گھر کا غلط نکل آیا وہ دوسروں کا سکون بھی تباہ کرے گا، ان کو بھی لے ڈوبے گا۔ جس نے یہ کاروبار کرنا اس کے نزدیک کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کو پیسے چاہیے، اس کی طرف سے آپ مر جائیں، آپ کا بچہ مر جائے، آپ ہاسپٹل چلے جائیں، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایسے تکلیف دہ واقعات میں ذاتی طور پہ ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، بڑے خوبصورت نوجوان تھے، اور پھر اچھی جاب وغیرہ بھی تھی، کوئی سعودی عرب میں تھا، کوئی کہیں پہ تھا، واپس آئے یہاں پہ غلط لاگوں کے ہاتھ سے چڑھ گئے، یہ فری میں پہلے تھوڑا بہت آپ کو یہ چٹکی مٹکی لگواتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں پیسے لے کے۔ خواتین ہیں یہ لاہور کے کئی علاقے ہیں، وہاں پہ نہروں پہ دریاؤں پہ پتہ نہیں کہاں کہاں یہ خواتین ہی بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے لیے زنا کرو جو مرضی کرو، انہیں نشہ چاہیے۔ اور جو بھی یہ لوگ کام کرتے ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسی لڑکیاں اسکولوں کالجوں سے یونیورسٹیوں سے قابو میں کریں، اور ان کو نشے پہ لگا کے ساتھ اپنا کام بھی کرتے رہے، ان کی پھر ویڈیو بناتے ہیں، پھر کئی کچھ کرتے ہیں۔ اور یہ حالات میں نے اس لیے آپ کو مثال دی کہ ایک پرامن شہر کے حالات یہ ہو چکے ہیں، جو باہر سے آنے والے لوگ ہیں ان کی وجہ سے تبدیلی آ چکی، اور یہ تبدیلی آہستہ آہستہ جو ہے وہ میرا خیال اور مزید مشکلات پیدا کرے گی وہاں کے رہنے والے لوگوں کے۔ یہ ایک شفیق مسیح نے، وہاں پہ کئی لوگ ہوں گے جو اس دھندے میں لگے ہوں گے، پولیس کہاں تک وہاں پہ اپنی کارروائی کرتی ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے حکم پہ سب کچھ ہوا ہے، لیکن اسے آپ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اگر کسی کے ذہن میں ہے کہ پولیس کنٹرول کر لے گی، یہ خود ہی آپ نے بچنا ہے۔ پولیس وغیرہ وہاں پہ کیا کرے گی؟ پکڑ لے گی، جیل دے دے گی، ایک کو پکڑے گی دوسرے 10 پیدا ہو جاتے ہیں، مظاہرے یہ بچے بھی دیتے ہیں نا، جس طرح آبادی بڑھتی ہے اسی طرح ان کی بھی آبادی بڑھتی ہے، تو بڑا مشکل ہوتا ہے آر کے ساتھ۔ اور یہاں پہ یہ میں ضرور آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ کی ذرا سی بے احتیاطی، آپ کا کوئی بچہ ان کے قابو آ گیا تو سمجھے پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ برباد ہوگی، ختم ہوگی۔ مقصد توجہ دلانا ہوتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔